वेलकम बैक वंस अगेन जागो दुनिया। आप देख रहे हैं सुंदस जमील और फारूक हसन के साथ। इमरान राजपूत हमारे साथ मौजूद हैं और उनसे हम फैशन के हवाले से बात करें बिकॉज ही इज़ अ फैशन डिज़ाइनर एंड आप भी कॉल इन करना चाहें, कोई टिप्स लेना चाहें, यू आर मोर देन वेलकम। बिल्कुल जी, और हमारा अपकमिंग टैलेंट है, पाकिस्तानी है। अच्छा इमरान, मुझे ये बताओ कि आजकल ज़रा हमारे मुल्क के हालात थोड़े से ज़रा स्टेबल इतने ज़्यादा नहीं है, तो इसका इफेक्ट बिजनेस पे भी होता है? बहुत ज़्यादा। ओके, हाउ डज इट इफेक्ट यू? बिकॉज अभी रिसेंटली देख लें, कल रात को जो कराची में हुआ है और वो 3 दिन के लिए, 3 से 4 दिन यूजली अगर कोई कुछ भी होता है, टारगेट किलिंग या कोई हैपन होता है, लाइक वो तकरीबन 4 से 5 दिन तक आपको डिस्टर्ब रखता है। बिजनेस पे इफेक्ट पड़ता है, लोग घरों से नहीं निकलते हैं। लोगों की आजकल रमज़ान सर पे लोग अपनी ग्रॉसरी वगैरह करते हैं, शादियां सर पर आ रही होती हैं, कहते हैं यार रमज़ान में शॉपिंग नहीं हो सकती, तो पहले जितनी शॉपिंग करनी है वो कर लें। ठीक, अब तो ये सारे चक्कर में बिजनेस पे इफेक्ट पड़ता है। अच्छा, लोग पाकिस्तान में फैशन कॉन्शियस हैं डिज़ाइनर वेयर के लिए? लाइक इज देयर अ बिग पॉपुलेशन या इज दैट ट्रेंड स्टिल पिकिंग अप? पीपल आर कमिंग, लाइक लोग आ रहे हैं, लोग अब आ रहे हैं बिकॉज पहले लोगों में इतनी अवेयरनेस नहीं थी, अब लोगों में अवेयरनेस है। सही, लोग फैशन कॉन्शियस हैं, ब्रांड कॉन्शियस बन चुके हैं। इवन आप अपनी फैमिलीज में जाते हो, वहाँ भी आपको पता होता है फीमेल्स वुमेन्स अलग होती हैं, वो कहती हैं जी फलाना फलाना, और दूसरे मर्दों में ये होता है कि जी प्राडा लगा लिया है, जी गुची पहना हुआ है, मतलब ब्रांड कॉन्शियस है। ब्रांड कॉन्शियस। अच्छा इमरान, टेल मी वन थिंग, फ्यूचर के क्या प्लान्स हैं, क्या प्रोजेक्ट्स हैं कि और कहाँ कहाँ पे आउटलेट्स आपने बनानी है अपनी? फ्यूचर्स प्लान्स ये हैं, अभी ईद के बाद वी आर गोइंग टू इस्लामाबाद। इस्लामाबाद में हम लॉन्च कर रहे हैं इमरान राजपूत का जो ब्रांड है। उसके बाद अभी हमारी डील चल रही है इंग्लैंड में। इंग्लैंड में एक इंडियन स्टोर्स है, दे आर फ्रॉम लाइक सारे इंडियन डिज़ाइनर्स हैं। वहाँ से मेरा एक फ्रेंड ने मेरे कुछ इस तरह का कुछ करवा के सेटअप हुआ है, तो वो पाकिस्तान से आई थिंक मैं ही हूँ अभी तक वहाँ पर इसका हो रहा है। माइट बी इंशाल्लाह 1 अक्टूबर और 2 अक्टूबर इमरान राजपूत इजीली अवेलेबल इन इंग्लैंड। अच्छा, टेल अस अबाउट योरसेल्फ, व्हाट आर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ क्या हैं? डू यू प्ले एनी गेम, स्पोर्ट्स, या फिर फारिग टाइम में क्या करते हो? डू यू हैंग आउट विद फ्रेंड्स? आई लव क्रिकेट। मुझे क्रिकेट देखना अच्छा लगता है, खेलने का तो टाइम नहीं है। फेवरेट क्रिकेटर कौन है? वेल, शोएब मलिक। शोएब मलिक? यस। अच्छा, आई थिंक वंडरफुल बैट्समैन। अच्छा, पहले शाहिद आफरीदी थे लेकिन उनका ग्राफ बहुत नीचे आ गया, तो दैट्स व्हाई अब वो शोएब मलिक मेरा ऑल टाइम फेवरेट है। इसके अलावा इंडियंस में मुझे अच्छे लगते हैं बॉलर, क्रिकेटर है, गेम्स की बात हो रही है, आई एम नॉट लाइक मैं इंडियंस की तारीफ कर रहा हूँ। जहीर खान, अच्छा, एज अ बॉलर। अच्छा, और उसके अलावा एक्टिविटीज, एक एनजीओ को ज्वाइन किया हुआ है। अच्छा, बच्चों के लिए काम करता हूँ। अच्छा, माशाल्लाह। एजुकेशन की है वो, अच्छा, छोटे बच्चों की, प्राइमरी स्कूल तक को हम लोग हैंडल करते हैं, उनकी बुक्स, उनकी यूनिफॉर्म्स और इस तरह से। और ये आपका अकेला स्टेप है या आपके साथ और कौन कौन लोग हैं? नहीं, मैंने ज्वाइन किया हुआ है। ठीक है, ये एक ऑलरेडी चलती हुई उनके थ्रू मैं काम करता हूँ। फिल्म्स देखते हो, मूवीज वगैरह का शौक है? टाइम नहीं होता, बीच बीच में से कोई क्लिप। रिसेंटली आई हैव सीन एक वन पिक्चर दैट आई हेट लव स्टोरी। सही। अच्छा, मुझे ये बताओ इमरान कि यू कम फ्रॉम कराची, और ऑब्वियसली हर सिटी का अपना एक फ्लेवर होता है। जब आप डिज़ाइनिंग करते हो तो वो फ्लेवर ऑब्वियसली रिफ्लेक्ट भी करता है, क्योंकि यू बीन बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन कराची। मुझे ये बताओ कि आपको लाहौर और कराची की इंडस्ट्री को जब आप कंपेयर करें, क्योंकि फैशन इंडस्ट्री में अक्सर सुनने में आता है 2 ग्रुप्स हैं, एक लाहौर का ग्रुप है, एक कराची का ग्रुप है। तो आप मुझे बताओ कि क्या मेजर डिफरेंस क्या है ऐसा फैशन में? हालांकि अक्रॉस द कंट्री तो एक ही ट्रेंड होना चाहिए, क्या डिफरेंस है? मैं हमेशा यही हर जगह कहता हूँ, हर चैनल पर भी यही बात कहता हूँ कि खुदारा इस फील्ड को ना बर्बाद ना करें, बिकॉज हमारी फैशन इंडस्ट्री जो है ना वो फिल्म इंडस्ट्री की तरह तबाह हो जाएगी। हम थोड़े से मुख्तसर से लोग हैं, अगर हम चाहें, वी आर वेरी टैलेंटेड सीरियसली। मैंने इतने डिज़ाइनर्स देखे हैं, न्यू भी या सीनियर्स भी, अगर हम एक जगह बैठ जाएं, एक प्लेटफॉर्म पे हम जमा हो जाएं, तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं। कराची वाले कहते हैं जी लाहौर वाले इस तरह है, लाहौर वाले कहते हैं जी ये इस तरह है। वो ये बात होगी कि एक माँ के 2 बेटे हैं, उनमें रंजिशें चल रही हैं तो हम एक ही माँ की औलाद ना, एक माँ के 2 भाई हैं, 2 बेटे हैं, वो दोनों भाई आपस में लड़ेंगे तो फिर क्या होगा? बिल्कुल सही। अच्छा इमरान, आपसे ये पूछना चाहूँगा कि पॉलिटिक्स से कोई इंटरेस्ट है आपको? वेल नहीं, बिल्कुल नहीं है। नहीं, थोड़ा सा आया। मेरे फेवरेट जो थे, लाइक आई लाइक शहीद जुल्फकार अली भुट्टो, ओके, एंड मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहब। अदरवाइज मुझे किसी में कोई चाम नहीं। मतलब आपको पर्सनालिटीज पसंद है? ही इज माय आइडियल, जुल्फकार अली भुट्टो। अच्छा, आपके ख्याल में जो उन्होंने काम किए और उनकी जो, ठीक है, मैंने उनको स्टडी किया, आई थिंक
ہی واز اے ویری لائل پرسن, اور آئی تھنک ہمارے ملک میں لائل لوگوں کی عزت نہیں ہوتی ہے. اچھا ٹیل می ون تھنگ, اگر آپ کو ایک دن کے لیے پاور دے دی جائے اور آپ کو کہا جائے کہ عمران ناؤ یو ہیو دا پاور اینڈ اب آپ چینج کر سکتے ہیں ملک کے حالات, تو ٹاپ 3 کون سی ایسی چیزیں ہوں گی 1 سے 3 تک مجھے بتاؤ جو آپ چینج کرو گے؟ بے روزگاری, I will try my level best, کیونکہ لوگ بہت بے روزگار ہیں, ہمارے یہاں پیسوں کی بہت کمی ہے, لوگوں کے حالات بہت خراب ہیں. آئی تھنک جو سب سے مین ایشو ہے الیکٹریسٹی, ٹھیک ہے, لوڈ شیڈنگ کا اور ایجوکیشن کے اوپر. تیسرا ایجوکیشن, ویری ویری امپورٹنٹ. اچھا مجھے یہ بتائیں لیٹسٹ ٹرینڈز فیشن میں کیا ہیں عمران؟ مینس ویئر میں آئی تھنک لیٹسٹ مینز ویئر میں کچھ اتنا خاص نہیں, بٹ کٹس پہ زیادہ دھیان دیا جاتا ہے. کیونکہ آج کل پہلے ہوتا تھا کہ لڑکے پرنٹڈ شرٹس نہیں پہنتے تھے. جی ہاں, اب آپ دیکھ لیں لان کی شرٹس لڑکے پہنتے ہیں. کلرز کمبینیشنز بہت زیادہ آ گیا ہے, لائک بوائز آر ویری چوزی اباؤٹ کلرز. پہلے لڑکے پنک, بیبی پنک کلرز نہیں پہنتے تھے, آج کل بیبی پنک بہت زیادہ ان ہو گیا. پہلے ایک وہ فیمنسٹ ٹچ کہتے تھے کہ یار یہ ٹچ آ جائے گا, یہ ہو جائے گا, اب یہ ساری چیزیں نکل چکی ہیں. اچھا, اب ماچوازم والا جو فیکٹر تھا وہ اب کم ہو گیا, وہ بہت کم ہو چکا ہے. اوکے, اور اس کے علاوہ آر مین آلسو چوزی اباؤٹ, دیکھیں شلوار قمیض میں تو چلو دیر از اے لمٹ دیٹ یو کین ایکسپیریمنٹ ود, واٹ اباؤٹ دا ویسٹرن, مطلب جیسے جینز ایک زمانے میں بڑی ان ہوتی تھی, از اٹ اسٹل دا سیم تھنگ؟ جینس میں آج کل پینسل جینس از ویری ان دیز ڈیز. اچھا, پینسل جینس جس کو ہم اپنی لینگویج میں کہتے ہیں نیگرو پینٹ. نیگرو پینٹ لائک وہ بہت پینسل کی طرح فٹڈ ہوتی ہے, ناٹ اسکنی فٹ, پینسل شیپ میں ایک آئی ہوئی ہوتی ہے, وہ بہت زیادہ ان ہوئی ہوئی ہے. باٹمس کے بہت چھوٹے ہیں اور فلائی بہت چھوٹی آئی ہوئی ہے, پاکٹس چھوٹے آئے ہوئے ہیں. پہلے لوز بیگی ٹائپ کی کارگو جینس چلتی تھیں, اب وہ آؤٹ ہو چکی ہیں, کیونکہ ٹرینڈ بدلتے رہتے ہیں. کوئی چیز ایک وقت پہ نہیں رکتی ہے. آپ اس کو شرٹس کو لے لیں, آپ پینٹ کو لے لیں, آپ گوگلس کو لے لیں, آپ شوز کو لے لیں, ہر چیز کو لے لیں. پہلے ٹائی آتی تھی, اس کا نوٹ جو تھا وہ بڑا ہوتا تھا, آج کل پینسل ٹائز آئی ہیں. اچھا جو آپ نے ایکسیسری پہنی ہوئی دیکھی ہے تم نے؟ ہاں میں وہی میں چیک کر رہی تھی کہ شرٹ بھی بڑی شمری سی ہے, مجھے اس کو دیکھ کے آکٹوپس بابا یاد آ رہا تھا, میں ہنس رہی تھی, میں کہہ رہی تھی لیکن ویری نائس. اچھا ایک یہ بھی چیز ہوتی ہے کہ آپ کو فیشن کو صحیح طریقے سے کیری کرنا آنا چاہیے. آپ پہن تو لو ڈیزائنر ویئر, لیکن آپ کو کیری نہیں کرنا آئے گا تو وہ فائدہ نہیں ہوتا. ظاہر سی بات ہے, یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا, کیونکہ اگر وہی شخص ڈیزائنر ویئر کو ویئر کر سکتا ہے جس کے اندر ڈریسنگ کا اور سینس ہو. بیکاز اگر آپ کے اندر سینس ہے, آپ اپنے آپ کو کیری کر سکتے ہو. میں آپ کو ایک نارمل قمیض شلوار بھی دے دوں گا, تو آپ اگر آپ کے اندر سینس ہے تو آپ اپنے آپ کو شلوار قمیض میں بھی کسی نہ کسی طرح عام کپڑوں میں بھی کر سکتے. اچھا کبھی ایسا ہوا کہ زندگی کے اندر کہ آپ کی شاپ میں کوئی آیا ہو, کوئی آدمی آیا اور اس نے بڑی لڑائی کی, اس نے کہا یہ نہیں صحیح, وہ عورتوں والی عادت نہیں ہوتی ٹپیکل کہ جی یہ نہیں صحیح وہ نہیں صحیح, درزی سے جس طرح لڑائی کرتے ہیں. نہیں میں بالکل مان رہی ہوں کیونکہ عورتیں دے آر پرٹیکولر اباؤٹ فیشن, تو آدمی بھی اب ہونا شروع ہو گئے. تم نے لڑائی والی بات, لڑائی تم نے کہا نہیں عورتوں کی لڑائی, اس نے تم یہ تو نہیں چاہتے تمہارے ساتھ آن ایئر کروں نا لڑائی, تو پھر میں کر لوں سوال. جی تو کبھی ایسا ہوا ہو کہ اس طرح کا کوئی سین ہوا؟ لائک مینس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ تھوڑے سے ہمبل ہو جاتے ہیں. اگر ہاں میرے پاس اس طرح کی فیملیز کی آنٹیاں آتی ہیں, وہ اپنے بچوں کے لیے, بھائی ہسبینڈس کے لیے لیتی ہیں, وہ تھوڑے سے نخرے کہ وہ کہتے ہیں کہ کسی طرح پیسے کم ہو جائیں, کام میں کوئی پرابلم نہیں ہوتی. وہ کہتے ہیں جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا, کسی طرح بات ایک ڈیل ہو چکی, جی یہ چیز اتنے پرائز میں ملے گی. جب وہ ڈیلیوری ٹائم آتا ہے وہ کہتے ہیں جی یہ سمجھ میں آ رہا ہے, یہ آپ نے یہ کر دیا, پیسے کم ہو جائیں. ہم بھی سمجھدار ہیں, وہ بھی سمجھدار ہیں. عمران جانے سے پہلے وقت کیونکہ ہمارے پاس بالکل لمیٹڈ تھا اور اٹ واز ویری انجوائبل کہ آپ یہاں پہ آئے, ہم بڑے خوش ہیں. آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں ویورز سے, اپنے ماسز سے, سب بہت سے لوگ آپ کو دیکھ رہے ہوں گے. لائک جب پاکستان کی بات ہو رہی ہے تو میرا میسج پاکستان کے لیے ہوگا, بینگ پاکستانی, اور پاکستان کے لیے اگر ہمیں کچھ کرنا چاہیے, کیونکہ ہمارا 14 اگست بھی بہت قریب ہے, اور جب 14 اگست کا ڈے, آئی مین اگست سے اسٹارٹ ہوتا ہے, تو ایک اندر سے ایک فیلنگز آپ کی الگ ہی ہو جاتی ہیں, کیونکہ آپ کو آپ کی جس طرح چینلز کے پروموز آ رہے ہیں کہ آج 11 دن رہ گئے, 12 دن رہ گئے. I was watching a TV yesterday last night, like میں دیکھ رہا تھا کہ وہ بڑا اچھا مجھے لگا کہ جب وہ فلیگ لہرا رہا ہے. ہم نے سانگ بھی بنایا اسپیشل 14 اگست کا. وہی تو بس یہ ہے کہ پاکستانی رہیں اور پاکستان سے پیار کریں. ہم اپنے اندر کی چیزوں کو, اپنے اندر کی ایگو کو مار کر ہی پاکستان کو بچا سکتے ہیں. بہت خوب, بہت اچھی بات کی کہ جی اپنی اندر کی ایگو کو مار کے ہی ہم پاکستان کو بچا سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ عمران, اٹ واز اے پلیزر ٹو ہیو یو. بیسٹ آف لک فار یور فیوچر. تھینک یو, اینڈ انشاءاللہ تعالی وی وانٹ ٹو سی یو ایز اے ویری برائٹ اینڈ سکسیسفل ڈیزائنر. تھینک یو سو مچ, آئی ایم گلیڈ. خواتین حضرات, اس کے ساتھ ہی ہماری ٹرانسمیشن کا وقت آج کا ختم ہوا چاہ رہا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے فاروق حسن اور سندس کو دیں اجازت. خدا حافظ.